बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दरूद शरीफ गुनाहों को मिटाने का बेहतरीन ज़रिया है। माफ़ी मांगने और तौबा की तौफीक मिल जाना ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ख़ास करम और फ़ज़ल है उस बंदे पर जिसे दरूद शरीफ पढ़ने की तौफीक मिल जाती है। जिसे दरूद पाक पढ़ने की कसरत मिल गई, समझें उसे माफ़ी मांगने और तौबा की भी तौफीक मिल गई और तौबा करने का मौका भी मिल गया। और आप यूँ समझ लें कि दरूद पाक पढ़ने से इंसान के गुनाह जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता से मिटना शुरू हो जाते हैं। माफ़ी मांगने की उसके अंदर जो है ये कैफियत पैदा कर दी जाती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में वो अपनी गुनाहों पर तौबा करने पर माइल हो जाता है, उसकी रूह को माइल कर दिया जाता है। मतलब ये हुआ कि दरूद शरीफ पढ़ने से जो सबसे बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है ना आपकी अपनी शख्सियत पर, आपकी अपनी रूहानियत पर, वो ज़रा गौर कीजिएगा कि आपके अंदर ना एक फीलिंग आ जाती है सेल्फ मॉनिटरिंग की, सेल्फ अकाउंटेबिलिटी की। आप अपने आप पर नज़र दौड़ाने लगते हैं, अपने नफ्स को जो है उसको कंट्रोल करने की कोशिश करना शुरू कर देते हैं। और यही चीज़ है कि जब आप सेल्फ मॉनिटरिंग करते हैं ना अपनी, तो यूँ समझ लें कि आप माफ़ी भी मांगते हैं अल्लाह की बारगाह में और तौबा की भी तौफीक आपको मिल जाती है। अब दरूद शरीफ से ये कैसे मुमकिन है, दरूद पाक पढ़ने से आपके गुनाहों को किस तरह से मिटाया जाता है, तो इसका तो सबसे बड़ा जो हमारे पास हक और सच और हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमाने आली शान है कि जो शख्स मुझ पर एक मरतबा दरूद पाक पढ़ता है तो अल्लाह पाक 10 रहमतें उस पर नाजिल फरमाता है, 10 दर्जे उसके बुलंद कर देता है और 10 गुनाह उसके मिटा देता है। सुबहान अल्लाह। अब दरूद शरीफ पढ़ने से उस शख्स पर 10 रहमतें भी नाजिल हो रही हैं एक मरतबा पढ़ने से, दरूद पाक एक मरतबा पढ़ने से, और उसके 10 दर्जे भी बुलंद किए जा रहे हैं और उसके 10 गुनाह भी मिटा दिए जा रहे हैं। तो यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि दरूद शरीफ की जब आप कसरत करेंगे तो आपके गुनाहों को मिटा दिया जाएगा, आपके गुनाह जो हैं वो मिटते चले जाएंगे। 10 गुनाह जब एक दफ़ा पढ़ना है तो 10 गुनाह मिट जाने हैं। तो अल्लाह पाक जिसके साथ भलाई का मामला करना चाहता हो, उसे हिदायत देना चाहता हो, अपने करीब करना चाहता हो, अपनी रहमत से ख़ास करना चाहता हो, ये मैं आपको ये जो बात आपको बता रही हूँ ये उस शख्स की है कि जिसे अल्लाह पाक मुनफरिद करना चाहता हो। तो हम में से कौन लोग ये नहीं चाहेंगे कि हम अल्लाह के ख़ास बंदे बन जाएं। तो जो अल्लाह का ख़ास बंदा बनना चाहता हो और बनना चाह रहा हो तो वो अपने अंदर इस चीज़ को ज़रूर देखें कि उसे दरूद पाक पढ़ने की कितनी तौफीक मिली हुई है, वो दरूद शरीफ की कसरत कितनी करता है। तो ये जो अल्लाह का जो तरीक़ाकार है, जो अल्लाह की स्कीम है, जो अल्लाह का मंसूबा है अपने बंदे को अपने करीब करने का, तो सबसे बड़ा जो तोहफ़ा और जो सबसे पहला तोहफ़ा अपने वो बंदे को देता है वो दरूद शरीफ की कसरत अता करता है। वो अपने हबीब का ज़िक्र उस बंदे को अता करता है, जिसके साथ अब उसकी क्या क्या भलाई है उस शख्स के साथ जिसे दरूद पाक की तौफीक देता है। सबसे पहले तो अल्लाह पाक उस पर रहमतें नाजिल करना चाहता है, फिर अल्लाह पाक उसके दर्जे भी बुलंद करना चाहता है, फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके गुनाह भी मिटाना चाहता है, उसे माफ़ी मांगने और तौबा की तौफीक भी अता करना चाहता है, तो फिर उसे दरूद पाक का ज़िक्र अता कर देता है। फिर उसकी ज़ुबान पर सबसे ज़्यादा जारी होने वाला ज़िक्र और विर्द जो है वो दरूद पाक का अता कर दिया जाता है। तो ये अपने अंदर इन चीज़ों को एनालाइज़ किया करें और देखा करें कि दरूद पाक से आपको कितनी मोहब्बत है।
اس ورد اور اس ذکر سے آپ کو کتنا لگاؤ ہے، کتنی شوق اور محبت آپ کے اندر ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھا کریں۔ اور آپ کی زندگی کا یوں سمجھ لیں کہ وظیفہ ہی یہی ہونا چاہیے، درود پاک، جو رحمتیں چاہتا ہے، جو درجے بلند کروانا چاہتا ہے، جو اپنے گناہوں کو مٹوانا چاہتا ہے، اور سب سے بڑی بات کہ معافی مانگنا چاہتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنا چاہتا ہے، تو درود پاک کی وہ کثرت کرنا شروع کر دے۔ آج سے ہی اپنی زندگی کا واحد وظیفہ درود شریف کو بنا لے۔ یقین کریں ایسی عبادت ہے جو پوری کائنات کا وظیفہ ہے۔ اللہ رب العزت کی خود کی سنت ہے درود پاک، اس کے فرشتوں کی سنت ہے، تو ہم لوگ اس چیز میں پیچھے کیوں رہ جائیں، جبکہ ہمیں اللہ پاک حکم بھی دے رہا ہے قرآن پاک میں کہ اے ایمان والو تم بھی نبی پر درود و سلام بھیجا کرو۔ تو درود پاک پڑھنے سے زندگی کا ہر وہ مسئلہ آپ کا حل ہو جاتا ہے، چاہے وہ دنیاوی ہے چاہے وہ اخروی ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے یہ مسئلے مسائل دنیاوی اور اخروی دونوں حل ہو جائیں تو درود پاک کی کثرت کو اپنی زندگی کے اندر لازم کر لیں۔ اور ایک اور بات میں آپ کو تھوڑا سا یہاں پر کلیئر کر دوں کہ معافی اور توبہ میں فرق ہے۔ اب معافی جو ہے وہ آپ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اپنے پچھلے گناہوں کی معافی مانگنا شروع کر دیتے ہیں کہ یا اللہ پاک ہماری جو پچھلی زندگی کے اندر ہم نے گناہ کیے ہیں، تیری نافرمانیاں کی ہیں، یا اللہ پاک ہمیں وہ بخش دے، ہماری مغفرت فرما دے، ہمیں معاف کر دے ہمارے وہ گناہ۔ اور جو توبہ ہوتی ہے نا، یہ توبہ جو ہے ہم آنے والی زندگی کے اندر توبہ اپنے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہماری آنے والی زندگی جو ہے وہ گناہوں سے پاک ہو۔ یا اللہ پاک ہم تیری بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں کہ ہمارے آنے والے لمحوں میں، ہماری آنے والی زندگی کے اندر، آنے والے وقت کے اندر ہم ایسے کوئی گناہ نہ کریں جس سے تیری جو ہے وہ ناراضگی کا وہ گناہ جو ہے وہ باعث بنے۔ تو توبہ اور معافی کی توفیق بھی مل جانا اللہ رب العزت کا بہت بڑا، بہت کرم اور فضل ہے اس شخص پر کہ جسے پھر درود پاک کی توفیق بھی مل جاتی ہے اور ساتھ اسے معافی مانگنے اور توبہ کی بھی توفیق مل جاتی ہے۔ اس چیز پر ذرا غور کر کے دیکھیے گا اور اینالائز کر کے دیکھیے گا کہ اللہ پاک جو ہے جس بندے کے ساتھ بھلائی کرنا چاہتا ہو، خیر کا معاملہ کرنا چاہتا ہو، اپنے قریب کرنا چاہتا ہو، پھر درود شریف کی کثرت عطا کرتا ہے۔ درود شریف وظیفہ ہی ایسا ہے، یہ آپ کو زندگی کے اندر، دنیا کی زندگی کے اندر بھی کامیاب کرواتا ہے اور آخرت میں بھی الحمدللہ ثم الحمدللہ اس سے درود پاک کی کثرت سے آپ کو حضور علیہ الصلوۃ کا قرب بھی نصیب ہوگا۔ اور جو شخص دنیا میں رہتے ہوئے اتنی کثرت کرے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے گناہ جو ہیں وہ ساتھ ساتھ جو ہیں وہ مٹتے چلے جائیں گے۔ تو اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ یہ تبدیلی، یہ بدلاؤ آپ کی زندگی کے اندر آئے تو درود پاک کی کثرت اپنی زندگی کے اندر شامل کر لیں تاکہ آپ کے گناہ بھی مٹتے چلے جائیں، آپ کو معافی مانگنے اور توبہ کرنے کی بھی توفیق جو ہے وہ ملتی چلی جائے۔ تو درود شریف زندگی کا واحد آپ کا وظیفہ ہونا چاہیے۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ موجود ہے قرآن میں توبہ کا طریقہ کہ سرکار کی دہلیز سے ہوتے ہوئے آؤ۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔